ठट्ठा लिए चलते हैं जहां पे वजीर आला सिंध मुराद अली शाह के फॉर मंसूबे का जायजा लेने के बाद मीडिया से बात कर रहे हैं। इसके काफ़ी टेक्निकल इश्यूज अराइज हुए हैं ओवर द टाइम, और आप देख रहे होंगे, इधर आप आए भी हैं तो आपने देखा होगा कि काफ़ी डिफ़िकल्ट टेरेन है, लेकिन अगर कराची को पानी पहुंचाना है तो इसके अलावा कोई और ऑप्शन नहीं है। इस वक्त इस प्रोजेक्ट की जो डिफ़िकल्टी सामने आई हैं उसमें दो इश्यूज़ हैं। एक तो जब इसको फाइनली एग्जीक्यूट किया जा रहा है तो जो मुझे बताया गया है FWO की तरफ से, कंसल्टेंट्स की तरफ से, कि इसकी क्वांटिटीज़ में काफ़ी फ़र्क आया है, उस वजह से भी इसकी कॉस्ट बढ़ी है। इसके अलावा इसमें कुछ मिसिंग फैसिलिटीज़ हैं जो उस वक्त कहा गया था कि बाद में ही करेंगे, ऐसे नहीं कि वो सोची नहीं गई थी उस वक्त, लेकिन अब हम देख रहे हैं कि ये प्रोजेक्ट डिले जो हो गया इसलिए 2007-8 से जो शुरू होना था, वो मिसिंग फैसिलिटीज़ भी अभी बनानी पड़ेंगी। और थर्डली इसकी जो ऑगमेंटेशन का प्लान है वो सिस्टम की, इसलिए कि पानी तो हम एक जगह पहुंचा देंगे लेकिन उसको आगे कंज्यूमर तक पहुंचाने के लिए हमने काम करना है। इसकी वजह से इसकी कॉस्ट इंक्रीज़ हो रही है। फेडरल गवर्नमेंट से हमने रिक्वेस्ट की हुई है। मेरा आज का इधर आने का मकसद ये भी था कि मैं खुद अपनी आंखों से भी सारी चीज़ देख लूँ, ताकि जब फेडरल गवर्नमेंट से बात हो तो ज़्यादा उसको इफेक्टिवली बात कर सकूँ। इस सिलसिले में एक और चीज़ भी बता दूं कि कल मेरी मुलाकात हुई थी फेडरल मिनिस्टर वाटर रिसोर्सेज हैं फैसल वाडा, उनको भी मैंने बताया था कि ये सारे इश्यूज़ का, एंड ही इज़ अश्योर्ड में कि जी उनकी सपोर्ट हमें रहेगी। मुझे उम्मीद यही है कि फेडरल गवर्नमेंट सपोर्ट करेगी ताकि ये मंसूबा जो इनिशियली तो फेज़ 1 में 260 मिलियन गैलन पर डे पानी ले जा रहा है कराची, और ये बढ़ के इसके 2 फेजेज़ और हैं, इन तीनों फेजेज़ में हमारी मदद करेगी। एक जो हमें सबसे पहली मदद चाहिए, जो कि मैं CCI में बात ले जा चुका हूँ, कि में जो एडिशनल पानी है वो दिया जाए ताकि इस मंसूबे को हम कंप्लीट कर सकें। पहले फेज़ का पानी तो हमने अपने हिस्से में से दिया है, लेकिन बाकी 260 और आखिरी 230 मिलियन गैलन पर डे का है, 760 टोटल इसको होना है, उसका पानी हम चाह रहे हैं। और सेकेंडली जो इसकी कॉस्ट इंक्रीज़ हो रही है और टेक्निकल रीजंस की वजह से हो रही है, भले उसकी ऑडिट करा लें, उसकी वैसे भी तो मेरे कहने से नहीं होगा, सिर्फ ये हमारी जो डिफरेंट फोरम्स हैं फेडरल गवर्नमेंट में, सेंट्रल डेवलपमेंट वर्किंग पार्टी और फाइनली एक्निक है, उनकी अप्रूवल के बाद ही इसकी जो फाइनल कॉस्ट होगी वो डिटर्मिन होगी। तो जो भी डिटर्मिन हो कॉस्ट, जो टेक्निकल लोग कहें कि ज़रूरत है, उसमें जैसे उन्होंने पहले हमारे साथ शेयर किया था 50% वो शेयर करें। अच्छा, ये फेडरल गवर्नमेंट से हमारी है। ये बताएं कि ये कराची का सबसे बड़ा मंसूबा है और इस पर मुख्तलिफ सवालात जैसे कि आपने कहा, तो हम लाजमी इस वक्त पूरा कराची, पूरा सिंध ये जानना चाहता होगा कि इसकी आखिरी कास्ट क्या होगी, क्योंकि और दूसरा ये कि जो 50 मेगावाट का आप पावर प्लांट बनाने जा रहे हैं वो कहाँ पर बनाएंगे? दो चीज़ें इसमें, दोनों आपने कहा। फाइनल कॉस्ट में एक नंबर आपको बॉल पार्क फिगर तो दे सकता हूँ, कह रहे हैं 70-75 अरब रुपए तक ये टोटल जाएगा, जिसमें कॉस्ट फेज़ 1 पावर प्लांट की भी उसमें इंक्लूडेड है। पावर प्लांट के 2 ऑप्शंस हैं हमारे पास सीधा। एक तो हम अपना खुद प्लांट लगाएं, उस पर भी हमने गौर किया है, या फिर हेस्को से ये बिजली ली जाए, या एक और फाइनल ये भी सोचा जा रहा है कि इलेक्ट्रिक से ली जाए बिजली डायरेक्टली। हम देखेंगे जो सबसे ज़्यादा कॉस्ट इफेक्टिव और रिलायबल होगा वो हम इस्तेमाल करेंगे, और वो जैसे ये प्रोजेक्ट जिस तरीके से खत्म होगा उसके साथ पावर प्लांट भी तैयार हो जाएगा। वफाकी हुकूमत का जो हिस्सा होता था, क्योंकि आपका भी हिस्सा है वफाकी हुकूमत का भी, तो वफाकी हुकूमत ने अपना कितना हिस्सा इसमें दिया, क्योंकि शायद डिले वफाक की वजह से हो रही है? नहीं, अभी तक उन्होंने हिस्सा अपना दिया है। लास्ट ईयर पहले शुरू में थोड़ा स्लो किया था, लेकिन लास्ट ईयर उन्होंने पैसे अपने प्रॉपर दे दिए थे। इस वक्त जो ओरिजिनल कॉस्ट है उसके हिसाब से दोनों गवर्नमेंट्स ने, फेडरल गवर्नमेंट और प्रोविंशियल गवर्नमेंट ने अपने शेयर्स दे दिए हैं और उस पर खर्चा हो रहा है। अच्छा साहब, ये बता दें, टाइम फ्रेम दे सकते हैं कि पहले 2018 में से मुकम्मल होना था, अब ये कराची वालों के लिए खुशखबरी आप दे सकते हैं कि ये मंसूबा एग्जैक्ट कब? देखिए, ये जो इसके टेक्निकल इश्यूज हैं वो रिजॉल्व हो जाएं। जो पहले 2018 का टाइम फ्रेम दिया गया था, ये हमने कंसल्टेंट्स, कॉन्ट्रैक्टर्स के साथ बात करके, लेकिन जब साइट पे आए और वो डिफ़िकल्टीज़, आज मैंने खुद भी इधर देख रहा हूँ, वो डिफ़िकल्टीज़ देखी, तो ये फाइनलाइज हो जाए, मैं कह दूँ फिर दोबारा आपको कि 6 महीने, 8 महीने, साल, 2 साल, जो भी डेट दे दूँ, और उस पर एक रियलिस्टिक डेट मुझे मिल जाए, उसके बाद इंशाल्लाह आपने कहा था कि नई हुकूमत जैसे बनने के बाद कि कराची में सबसे पहले पानी का मसला हल करेंगे, डिसैलिनेशन प्लांट लगाएंगे, K4 का मंसूबा, तो लगभग इमरान खान के जैसे 100 दिनों का वायदा था, 100 दिन तो आपको भी होने वाले हैं,
تو ان 100 دنوں میں کراچی کے پانی کے لیے عملی طور پر کچھ ہوا؟ میری بھائی یہ ہو رہا ہے نا، آپ دیکھ رہے ہیں ادھر اس وقت بھی کام چل رہا ہے. K4 جو ہے جو کچھ بھی ہو اس میں ڈیلیز ہوئے، لیکن ابھی بھی سب سے پہلا یہی پروجیکٹ ہوگا جو کراچی تک پانی لائے گا. ڈیسیلینیشن کے آپشنز ہم بھی دیکھ رہے ہیں. میں نے اس پہ 3-4 میٹنگز کی ہیں. سعید غنی صاحب ایک کمیٹی بھی ہم نے بنائی تھی، منسٹریل کمیٹی بنائی تھی، جنہوں نے دیکھنا تھا کہ ہب سے پانی لانے کے لیے 100 MGD ڈیسیلینیشن کا، اور وہ بڑھ کے 1000 MGD یا 1200 MGD تک ہو سکتے ہیں اوور پیریڈ آف ٹائم، اس لیے کہ کراچی کو اور آگے ضرورت ہوگی. اس میں ابھی ٹائم لگے گا. فیڈرل گورنمنٹ بھی کام کر رہی ہے، میں جہاں تک مجھے پتہ ہے ڈیسیلینیشن کے لیے، لیکن میرا یہی خیال ہے کہ اس پہ ٹائم لگے گا. ہمیں ابھی ڈیسیلینیشن تو ڈیفینیٹلی ہم فالو اپ کر رہے ہیں، نہ صرف کراچی کے لیے بلکہ میں آپ کو بتا دوں کہ چیئرمین بلاول بھٹو زرداری صاحب نے اپنی الیکشن کیمپین کے دوران کہا تھا کہ میں سمندر ٹھٹا میں بھی ہے، سمندر بدین کے پاس بھی ہے، تو بدین اور ٹھٹا کا بھی جو پینے کے پانی کے پرابلمز ہیں وہ اس پہ لیے بھی ڈیسیلینیشن پلانٹس پہ ہم غور کر رہے ہیں کہ کہاں لگائے جائیں. لیکن پہلا جو امیڈیٹلی ہمیں کہ K4 کو ہم نے اور تیز کرنا ہے. اچھا ایک چیز ابھی مجھے میرے سامنے بتائی کہ 100 MGD ایڈیشنل جو تابی جی میں ہمارے ایک ریہیبلیٹیشن کا پروجیکٹ ہے جسے 100 MGD ایکسٹرا ملے گا ہمیں، وہ انشاءاللہ فیبری کہہ رہے ہیں، لیکن چلیں میں 1 مہینے کا لے لیتا ہوں، فیبری مارچ میں کمپلیٹ ہو جائے گا. ہم آپ کی نیت پہ شک نہیں کر رہے، کرنا بھی نہیں چاہیے. بعض لوگ آپ کی نیت پہ شک کر رہے ہیں. ان لوگوں کا یہ الزام ہے کہ یہ جو K4 ہے یہ کراچی کے لیے کم اور جو سپر ہائی وے پر ایک بڑی بستی بن رہی ہے اس کے لیے زیادہ. اچھا کیا کہیں گے آپ؟ انہیں کو مجھ سے سوال کرنے دیں، لیکن نہ اس کے لیے کوئی کنیکشن ہے یہاں سے K4 سے کسی بھی. یہ پروجیکٹ پہلے کنسیو ہے، اور یہ اس کی جو آگمنٹیشن پلان ہے وہ بھی اگر آپ دیکھ لیجئے گا وہ آپ کو بتائیں گے کہ پپری لے جا رہے ہیں 1 لیک، مجھے ایگزیکٹلی یاد نہیں، اور اس میں جا رہے ہیں تو ادھر ایسی کوئی بات ہے نہیں. سپر ہائی وے سے تو کراس کر رہے ہیں، لیکن پانی دیکھیں چینل کہیں سے گزرتا ہے، اس کے لیے آپ دیکھ رہے ہیں یہ پانی لینے کے لیے کتنا بڑا اسٹرکچر بنانا پڑ رہا ہے. سر ڈیزائن چینج کرنے کا مقصد یہی تھا کہ پانی وہاں تک پہنچے. نہیں ایسی کوئی بات نہیں ہے، ایسی بالکل کوئی بات نہیں ہے. اس کی میں بالکل آپ کو کلیئر بتاتا ہوں کہ جب، بلکہ میں آپ کو بتاؤں 2012 یا 13 میں ایک میٹنگ میں میں بیٹھا تھا، کنسلٹنٹس ادھر ہوں گے، جس میں میں نے یہ کوشش کی تھی کہ ان کو کہوں کہ، لیکن انہوں نے کنونس کیا کہ جی 8 آپشنز ڈفرنٹ اس کے لیے 8 یا 9 آپشنز تھے، 9 آپشنز تھے جو کہ کنسیڈر کیے تھے کہ پانی یہاں سے کراچی تک کیسے پہنچایا جائے گا. اور میں مجھے زیادہ ڈیٹیل نہیں پتا تھی، میں یہ انسسٹ اس وقت کر رہا تھا کہ آپ پرانے روٹ سے کیوں نہیں لے جاتے جو ہمارا K1 2 3 ہے اسی کے روٹ سے. لیکن انہوں نے کنونس کیا کہ نہیں کراچی ایکسپینڈ کر رہا ہے ٹورڈز ویسٹ اور پانی کی ضرورت اور وہ ایلیویشن پہ زیادہ ہے. وہ ٹیکنیکل ریزنز تھی جس وجہ سے ادھر گیا. اس وقت اس کسی اور کا ادھر کوئی کام نہیں تھا، اور اس وقت پاکستان پیپلز پارٹی کی حکومت بھی نہیں تھی جب یہ پہلے نکل ہوا تھا. ہاں بالکل سیدھا چاؤ ٹیچر کا پانی جڏहिं हिसो वेंदो त उन हिसे जो पानी जेको घुर्ज तव्हां वफ़ा खां इरसा खां उहा पाणी जो घुर्ज मिली सघंदो. मां बिल्कुलु इहा कई आहे ॻाल्हि, ऐं असां हिनखे मूं CCI ते बि रेज़ कयो. हींअर मूं जेकी ॻाल्हि कई त ठटे जे लाइ न सिर्फ़ु कींजर खां पाणी, पर चेयरमैन बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब इहो बि चयो आहे त असां ڈیسیلینیشن پلانٹ جی کراچی کے لیے لگائیں تھا تو ٹھٹے بدین کے لیے بھی ڈیسیلینیشن پلانٹ سے ایسا کم کریں. سر یہ بتائیں سر، کل جو وزیر اعظم نے کہا ہے کہ وہ لیڈر ہی نہیں ہے جو یو ٹرن نہ لے، اس حوالے سے جو ہے آپ کیا کہنا چاہتے ہیں؟ کہ وزیر اعظم سے سوال کر لیں، دیکھیں جو انہوں نے کہا ہے اس کا سوال انہی سے کر لیں. یو ٹرن لینے والا لیڈر بڑا ہوتا ہے میں وہ ان کا خیال ہے، ان کا خیال ہے، وہ میں یہی کہہ سکتا ہوں. یہ بتائیں کہ یہ سوال پانی کا، آپ یہ بڑی کوششیں کر رہے ہیں، اربوں روپے خرچ کر کے پانی پہنچا رہے ہیں، لیکن جو کراچی میں پانی چوری ہوتا ہے، کیونکہ یہ بھی جائے گا بڑی پھر ٹینکر مافیا جو کہ اس وقت سرگرم ہے اور غیر قانونی ہائیڈنٹس بھی چل رہے ہیں، تو جو چوری ہوگا اس کو کون روکے گا؟ وری پھر اب اس کو کوشش کریں گے کہ اس کو ریزالو کریں. ٹھٹھا میں K4 منصوبے کا جائزہ لینے کے بعد وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ میڈیا سے بات کر رہے تھے. ان کا کہنا تھا کہ پانی کو صارف تک پہنچانے کے لیے کام کرنا ہے، اس لیے لاگت بڑھی. انہوں نے کہا وفاقی وزیر فیصل واڈا کو بھی مسائل سے آگاہ کیا تھا.